अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हाजरीन, पिछली क्लिप जो बड़ी मुश्किल से फेसबुक और दूसरे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर डाली गई, उसको कई मरतबा हटाना पड़ा, जिसकी वजह से प्रोग्राम में काफ़ी देरी भी हुई है। बहरहाल, मैंने पिछली क्लिप और वीडियो में ये बयान किया था कि अंबिया मा सबक ने इमाम मेहदी अजलल्लाहु ताला फरजहु शरीफ के बारे में कौन सी बातें की हैं। आज बात होगी इंजील की, यानी हज़रत मसीह के ऊपर आने वाली किताब, जिसे हम इंजील और ईसाई बाइबल के नाम से याद करते हैं। उसमें इमाम अली मकाम और आखिरुज़्ज़मान को लेकर क्या कहा गया है। हालांकि उससे पहले ये वजाहत ज़रूरी है कि मौजूदा ज़माने में जो इंजील हमारी निगाहों के सामने है वो 4 तरह की है, यानी 4 अलग अलग अफराद ने हज़रत मसीह की ज़िंदगी को अपने एतबार से लिखा है, जिसे आज के ईसाई और मसीही बड़ी मोहब्बत और एतक़ाद के साथ देखते हैं। वो 4 इंजीलें जो इस वक्त पूरी दुनिया में मौजूद हैं, उसमें एक इंजील मैथ्यू की है, जिन्हें उर्दू और फारसी में मती कहा जाता है। दूसरी इंजील लूका की है, जिन्हें ल्यूक कहा जाता है, LUKE। और इसी तरह से तीसरी इंजील यूहन्ना की है, जिन्हें जॉन के नाम से याद किया जाता है। और चौथी इंजील मरकुस यानी मार्क के नाम से मौसूम है। हालांकि ये बात भी गौर करने वाली है कि ये तमाम अनाजील हज़रत मसीह के दुनिया से जाने के बाद, यानी आसमान पर उठा लिए जाने के 60 बरस के बाद, या कोई किताब 65 बरस के बाद, या कोई बाइबल 70 बरस के बाद लिखना शुरू की गई है। यानी मौजूदा ज़माने में जो हम बाइबल या इंजील देखते हैं वो हज़रत मसीह के हाथों से नहीं लिखी गई, बल्कि आपके आसमान पर जाने के बाद उनके चाहने वाले और उनके हवारियों ने हज़रत मसीह की ज़िंदगी को एक किताब की सूरत में जमा किया, जिसे ईसाई इंजील का नाम देते हैं। बहरहाल, इन तमाम तनाज़ुआत के बाद भी मौजूदा अनाजील में इमाम मेहदी अजलल्लाहु ताला फरजहु शरीफ और आखिरुज़्ज़मान को लेकर जो बयान हुआ वो कुछ इस तरह से है। हम सबसे पहले बात करेंगे मती की, यानी मैथ्यू की, कि जिन्होंने अपनी इंजील में आखिरी ज़माने से मुताल्लिक़ कुछ इस तरह से बयान किया। और ये इबारत मौजूदा किताब मुक़द्दस उर्दू ट्रांसलेशन में सफ़ा नंबर 1000 पर मौजूद है, जिसमें 25वीं फसल में 31 से लेकर 33 तक के बंद में कुछ इस तरह से बयान किया गया है। कौमों की अदालत। जब इब्ने आदम जलाल के साथ फरिश्तों को हमरा लेकर आएगा तो अपने जलाली तख्त पर बैठेगा और सारी कौमें उसके हुजूर में जमा की जाएंगी, और वो लोगों को एक दूसरे से इस तरह जुदा करेगा जिस तरह चरवाहा भेड़ों को बकरियों से जुदा करता है। वो भेड़ों को अपनी दाईं तरफ और बकरियों को बाईं तरफ खड़ा करेगा। और इस तरह से मती ने जो ज़माने आखिर में मुंजी बशरियत आने वाला है उसके अंदाज़े हुकूमत को बयान किया है। और यही हम मुसलमानों और बिलखुसूस अहले तशय्यो का भी यकीन और ईमान और अकीदा है कि जब इमाम अली मकाम इस दुनिया में आएंगे तो वो इस दुनिया को अदल व इंसाफ से इस तरह भर देंगे कि फिर कोई जालिम मजलूम को नुकसान न पहुंचा सके। बात सिर्फ मती की नहीं है, बल्कि फिर हम जब ल्यूक की इंजील में जाते हैं, यानी लूका की इंजील को पढ़ते हैं, तो वहां पर वो कुछ इस तरह से बयान करते हुए नजर आते हैं। चौकस रहो, खिदमत के लिए कमर बस्ता रहो और चराग जलाए रखो, उन आदमियों की तरह जो अपने मालिक के शादी की जियाफत से लौटने का इंतजार कर रहे हैं, ताकि जब वो आए और दरवाज़ा खटखटाए तो फौरन उसके लिए दरवाज़ा खोल दें। वो नौकर मुबारक हैं जिन्हें उनका मालिक अपनी वापसी पर जागता पाए। मैं तुमसे सच कहता हूँ कि वो खुद कमर बस्ता होकर उन्हें दस्तरखान पर बिठाएगा और पास आकर उनकी खिदमत में लग जाएगा। अगर मालिक रात के दूसरे या तीसरे पहर में आकर अपने नौकरों को खूब चौकस पाए तो उनके लिए कितनी अच्छी बात है। लेकिन याद रखो कि अगर घर के मालिक को चोर के आने का वक्त मालूम होता तो वो बेदार रहता और अपने घर में नकब न लगने देता। बस तुम भी तैयार रहो, क्योंकि जिस घड़ी तुम्हें ख्याल तक न होगा इब्ने आदम आ जाएगा। मौजूदा बाइबल में ये सफ़ा नंबर 1049 पर इबारत देखने को मिलती है कि जिसमें इमाम अली मकाम की आमद से पहले अपने आप को तैयार रहने के लिए कहा गया है। हमारा अकीदा भी यही है कि दौर गैबत में हर इंसान को न सिर्फ ये कि मुंतज़िर रहना चाहिए, बल्कि अपने आप को आमादा रखना चाहिए कि किस वक्त
غیبت کا پردہ اٹھ جائے اور امام علی مقام ملاقات کے لیے آ جائیں۔ لہٰذا اس دور میں ہماری ذمہ داری ہے کہ اپنے زمانے کے امام کو پہچانیں اور اپنی ذات کو بہتر بناتے رہیں کہ جس وقت امام علی مقام ظہور فرمائیں تو ہم ان کے انصار و اعوان میں شامل ہو جائیں۔ بات صرف لوقا یا لیوک کی نہیں ہے کہ جنہوں نے امام مہدی اجل اللہ تعالیٰ فرجہ شریف کہ جن کے لیے ابن آدم کا ذکر کیا ہے، کیونکہ حضرت مسیح کو وہ ابن خدا کہتے ہیں اور یہاں عبارت میں ابن آدم کا تذکرہ ہے۔ لہٰذا کوئی یہ نہ سوچے کہ لیوک نے حضرت مسیح کی آمد کو لے کر خبر دی ہے، نہیں، بلکہ وہ ابن آدم کہتے ہوئے یہ بتا رہے ہیں کہ مسیح اور ہوگا اور وہ ابن آدم اور ہوگا، اور ہم تمام مسلمانوں کا یہ عقیدہ ہے کہ وہ ابن آدم سوائے مہدی دورہ اجل اللہ تعالیٰ فرجہ شریف کے کوئی اور نہیں ہوگا۔ بات لیوک کے بعد جب ہم تیسری بائبل کی کرتے ہیں تو ہمیں مرقس یعنی مارک نظر آ جاتے ہیں، جو امام علی مقام کو لے کر کچھ اس طرح سے بیان کرتے ہیں، اور موجودہ انجیل میں ہمیں یہ عبارت دیکھنے کو ملتی ہے۔ کتاب مقدس صفحہ 1024 فصل 13، نامعلوم دن اور وقت، مگر وہ دن اور وقت کب آئے گا کوئی نہیں جانتا، نہ تو آسمان کے فرشتے جانتے ہیں اور نہ بیٹا، صرف آسمانی باپ جانتا ہے۔ بس تم خبردار رہو اور بیدار رہو، کیونکہ تم نہیں جانتے کہ وہ وقت کب آئے گا۔ یہ اس آدمی کی طرح ہے جو پردیس جاتا ہے اور چلتے وقت اپنا گھر اپنے نوکروں کے اختیار میں دے کر ہر ایک کو اس کی ذمہ داری بتا دیتا ہے، ساتھ ہی وہ اپنے چوکیدار کو حکم دیتا ہے کہ وہ خوب چوکس رہیں۔ بس جاگتے رہو، کیونکہ تم نہیں جانتے کہ گھر کا مالک کب آئے گا، شام کو یا آدھی رات کو، یا جب مرغ بانگ دیتا ہے یا صبح کو، کہیں ایسا نہ ہو کہ وہ اچانک آ جائے اور تمہیں سوتا پائے۔ میں جو کچھ تم سے کہتا ہوں وہی سب سے کہتا ہوں کہ جاگتے رہو۔ اور اس طرح سے مارک نے بھی امام علی مقام کی غیبت کے دور میں ہمیں ہماری ذمہ داریوں کی طرف متوجہ کیا ہے۔ البتہ ایک مسلمان اور ایک حقیقی معنی میں امام علی مقام کا پیروکار اپنے آپ کو جگائے ہوئے ہے اور آمادہ ہے کہ امام علی مقام جب پردہ غیبت کو ہٹائیں گے تو وہ ان کے ناصر و مددگار میں ضرور شامل ہوگا۔ میں نے آج 3 انجیلوں کی بات کر لی، اب آخری انجیل جسے یوحنا کی انجیل یا جان کی انجیل کہا جاتا ہے، اس میں بھی امام اور آخری زمانے کو لے کر جو بیان ہوا وہ کچھ اس طرح سے ہے۔ موجودہ کتاب مقدس میں صفحہ نمبر 1072 پر یوحنا کی انجیل میں 5ویں فصل یا 5ویں باب میں بند نمبر 25 سے لے کر 29 تک کچھ اس طرح بیان کیا گیا ہے۔ میں تم سے سچ کہتا ہوں کہ وہ وقت آ رہا ہے بلکہ آ چکا ہے جب مردے خدا کے بیٹے کی آواز سنیں گے اور اسے سن کر زندہ رہیں گے، کیونکہ جیسے باپ اپنے آپ میں زندگی رکھتا ہے ویسے ہی اس نے بیٹے کو بھی اپنے میں زندگی رکھنے کا شرف بخشا ہے، بلکہ اس نے عدالت کرنے کا اختیار بیٹے کو بخش دیا ہے کیونکہ وہ ابن آدم ہے۔ اس پر حیران مت ہو، کیونکہ وہ وقت آ رہا ہے جب سارے مردے اس کی آواز سنیں گے اور قبروں سے باہر نکل آئیں گے۔ جنہوں نے نیکی کی ہے وہ زندہ رہیں گے اور جنہوں نے بدی کی ہے وہ سزا پائیں گے۔ میں اپنے آپ کچھ نہیں کر سکتا، جیسا سنتا ہوں فیصلہ دیتا ہوں، اور میرا فیصلہ برحق ہوتا ہے، کیونکہ میں اپنی مرضی کا نہیں بلکہ اپنے بھیجنے والے کی مرضی کا طالب ہوں۔ اور اس عبارت میں حضرت مسیح نے دور آخر میں ایک آدم کے بیٹے کو آنے کو لے کر جو پیشین گوئی کی ہے اس کو بیان کیا گیا ہے۔ لہٰذا یہ بات بالکل آئینے کی طرح صاف ہے کہ آخری زمانے میں اللہ کی طرف سے ایک منجی بشریت آئے گا جو عدل و انصاف سے اس پوری دنیا کو بھر دے گا، جہاں ظالموں کو سزا اور مظلوموں کو ان کا صلاح ملنے والا ہے۔ ہم نے بات اب تک کی ہے اولڈ ٹیسٹامنٹ اور آج نیو ٹیسٹامنٹ میں مہدویت کو لے کر آنے والی عبارتوں کی۔ انشاءاللہ اگلی کلپ میں قرآن کریم جیسی عظیم کتاب کہ جس کا لانے والا ہمارا صادق پیغمبر ہے، اس کتاب میں امام زمان کو لے کر جو باتیں بیان کی گئی ہیں انشاءاللہ پیش کی جائیں گی۔ ان ویڈیوز کو خود بھی دیکھیں، لوگوں سے شیئر بھی کریں تاکہ امام علی مقام کے متعلق معرفت کا ایک حق ادا ہو سکے۔ وآخر دعوانا
الحمدللہ رب العالمین.